पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ जो साजिश रचाई गई थी, आज फिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। और ये बिल्ली लंदन की एवन फील्ड रोड पर देखी गई है। इस बिल्ली का नाम राजा रियाज है। ये वो बिल्ली है जो सबसे पहले इमरान खान के खिलाफ बगावत करके जाकर सिंध हाउस में बैठ गई थी। अगर आपने आसिफ जरदारी के साथ वफा नहीं की, अगर आपने इमरान खान के साथ वफा नहीं की, तो राजा रियाज साहब ये लिख लें, और मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ साहब भी लिख लें, राजा रियाज आपसे भी वफा नहीं करेंगे। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ जो साजिश रचाई गई थी और उनको इक़्तिदार से अलग करने के लिए जो जो ताने बाने बुने गए थे, वो कुव्वतें या वो लोग अब आहिस्ता आहिस्ता बेनुकाब होना शुरू हो गए। और आज फिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। और ये बिल्ली लंदन की एवन फील्ड रोड पर देखी गई है। इस बिल्ली का नाम राजा रियाज है। ये वो बिल्ली है जो सबसे पहले इमरान खान के खिलाफ बगावत करके जाकर सिंध हाउस में बैठ गई थी। इस बिल्ली ने ये ऐलान किया था कि वो उनके सर पर किसी का हाथ नहीं है। वो इमरान खान के खिलाफ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इख्तलाफ राय करते हुए वो बाहर आए हैं। ये उनका बुनियादी हक था और इस बिल्ली ने इस हक का इस्तेमाल करते हुए आज ये सीढ़ी चढ़ते चढ़ते एवन फील्ड के अंदर तक पहुंच गई है। राजा रियाज से पहले जबकि ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे इमरान खान ने जब साइफर की बात की थी तो ये कहा गया कि ये कागज का टुकड़ा है, ये कुछ नहीं है। ऐसा तो होता ही नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता। और इस तरह किसी मुल्क की जरूरत नहीं है कि वो किसी दूसरे मुल्क के बारे में इस तरह की जबान इस्तेमाल कर सके। इमरान खान झूठ बोल रहे हैं, इमरान खान गलत बयानी कर रहे हैं। आज उसी साइफर को इतना सीक्रेट और इतना हसास बनाया गया है कि उसी साइफर की बुनियाद पर इमरान खान अटक जेल में कैद और अटक जेल में बंद हैं। कब तक बंद रहते हैं ये अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन जाहिर है वो एक ऐसे गुनाह की सजा भुगत रहे हैं जो पहले तो उसको माना नहीं जाता था। अब कह रहे नहीं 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 नहीं, नहीं। इमरान खान बिल्कुल ठीक कहता था, वो सच्चा आदमी है। ये हुआ है बस उसने ये सीक्रेट राज क्यों फाश किया, इसलिए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। चलो ये ठीक है। पॉलिटिकली हम बात करें, राजा रियाज साहब को फैसलाबाद के लोग पहचान लें कि ये साहब कैसे सीढ़ियां चढ़ते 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 आज कहां तक पहुंचे हैं। अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ भी चुके थे तो अगर ये पॉलिटिकली रोल अपना प्ले करते और थोड़ा सा जो आज गरीब रो रहा है, जो आज लोग अपने बच्चों को मार रहे हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, लोगों के पास खाने को रोटी नहीं है, बिजली का बिल देने के लिए नहीं है, पहनने को कपड़ा नहीं है, बच्चे को दवाई देने के लिए नहीं है, स्कूल की फीसें नहीं है, ये राजा रियाज साहब अगर अपना रोल प्ले करते तो ये कभी ना होता। लेकिन असल कहानी जड़ की तरफ आते हैं कि राजा रियाज ने कैसे इस साजिश का हिस्सा बने और कैसे यह साजिश बुनी गई। राजा रियाज के सर पर हाथ रखा गया उस वक्त के आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से और इमरान खान के खिलाफ एक महाज बनाने की कोशिश की गई। राजा रियाज को नकद पैसे दे के खरीदा गया। जाहिर है कोई अल्लाह वल्लो नहीं बिकता। राजा रियाज जैसा बंदा तो बिल्कुल किसी का खून मुफ्त में नहीं सुनते। तो ये ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है कि वो बगैर कुछ लिए दिए इमरान खान का साथ छोड़कर वो जाकर सिंध हाउस में बैठ गए। कौन था जो आपको सिंध हाउस लेके गया था? ये सारी गेम पीपल्स पार्टी ने थोड़ी सजाई थी। पीपल्स पार्टी इसका एक मोहरा है, इसका एक हिस्सा है, और मुस्लिम लीग नून भी इसका एक हिस्सा है और एक मोहरा है। ये कहानी अभी समझ ना नून लीग को आएगी ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आएगी, क्योंकि ये लोग मुसलसल डसे जा चुके हैं। जब एक बार फिर डसे जाएंगे देन थोड़ा बहुत एहसास होगा। लेकिन शौक इक़्तिदार, प्रोटोकॉल के मजे, ये सारी चीजें भुला देते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब भूल गए कि उनके साथ 97 में क्या हुआ था। मियां साहब भूल चुके हैं कि उनके साथ 2017 में क्या हुआ था। मियां साहब अब नई गाड़ी पे सवार हैं, वो नए सफर पे निकले हुए हैं। अल्लाह उन्हें कामयाब करे, यही कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं। लेकिन राजा रियाज साहब जैसे लोग जो इस तरह की साजिशों के वो पुर्जे हैं जो अवाम को इस्तेमाल करते हैं। ये साहब अवाम के वोट लेकर आए थे, ये फैसलाबाद के अवाम का एतमाद लेकर आए थे, लेकिन इसने अवाम के वोट को बेचा, फैसलाबाद के अवाम के एतमाद को बेचा और आज
پاکستان کی جمہوریت کو نقصان پہنچا کر یہ شخص خود تو فائدہ حاصل کر لیا اس نے، لیکن تاریخ میں یہ شخص بہت برے الفاظ میں یاد کیا جائے گا کہ کیسے ایک شخص اپوزیشن لیڈر، ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اللہ رب العزت جب آپ کو کوئی ذمہ داری دیتا ہے تو پھر اس کا تقاضا ہے کہ آپ اس کو پورا کریں. اس صاحب نے ہر عہدہ بیچا ہے. اس نے عمران خان سے غداری کے پیسے لیے یا پھر بکا یا جو بھی فوائد لیے، یہ اللہ کی ذات بہتر جانتے ہیں، لیکن میں اس پورے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہ شخص مفت میں نہیں بکا. یہ چلو کچھ نہ صحیح تو آج نون لیگ کے ٹکٹ پر یہ شخص بکا ہوگا کہ مجھے ٹکٹ دو گے، آپ مجھے پارٹی میں شامل کرو گے تو میں عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیتا ہوں، اور اس نے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا. یہ شخص ایک مقدس ترین ایوان میں، جس کو ہم سپریم ادارہ کہتے ہیں، پارلیمنٹ کے فلور پر کھڑے ہو کر اپوزیشن لیڈر کا ڈھونگ رچاتا رہا. اندر سے یہ کچھ اور تھا، اس شخص کا چہرہ کچھ اور ہے، اس شخص کے اندر کچھ اور ہے. نہ جانے اس کے کتنے روپ ہیں راجہ ریاض صاحب کے. ابھی میں دیکھ رہا تھا جب یہ ٹی وی پر لندن میں کھڑے ہوئے تھے میاں شہباز شریف صاحب کے پیچھے، تو لگ رہا تھا کہ اس کا اندر اس کو دبا رہا ہے کہ تم نے کیا کیا ہے، یہ تم میں کچھ ظاہر ہے. ہر انسان کے اندر ایک انسان ہے جس کو ہم ضمیر کہتے ہیں. اب پیسہ ضمیر کا گلا گھونٹ دیتا ہے. ظاہر ہے پیسے کی لے میں بہ گئے راجہ صاحب، اور لے اور دے. راجہ ریاض صاحب نے مقصد پا لیا ہے. مسلم لیگ نون میں ان کی جانے کی بڑی پرانی خواہش تھی. پیپلز پارٹی کا ساتھ اس لیے انہوں نے چھوڑا کہ پیپلز پارٹی اب یہاں پہ پنجاب میں تھوڑی کمزور ہو گئی تھی. اب وہ اس کے بعد وہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت اٹھان تھی، تحریک انصاف میں چلے گئے. اب انہوں نے سمجھا کہ تحریک انصاف نیچے جا رہی ہے، جب عمران خان صاحب حکومت دے رہے تو یہ نون لیگ کے جہاز پہ سوار ہو گئے. لیکن خدا کے بھی تو اپنے فیصلے ہیں نا. اب یہ ساری چیزیں راجہ ریاض صاحب ہر نکلتی بس پہ بیٹھیں گے تو پھر باقی دنیا کہاں جائے گی. راجہ ریاض صاحب اینڈ پہ آ کے پکڑے گئے. اب یہ شخص فیصلہ آباد میں کسی یونین کونسل کا الیکشن لڑ لے، یہ شخص نہیں جیت سکتا. اس کی وجہ یہ کہ لوگ اب پہچان گئے، چہرے پہچان گئے کہ اس طرح لوگوں کے، فیصلہ آباد کے لوگوں کی ایک رائے تھی، لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا، آپ ریزائن کرتے دین آپ واپس آتے. لیکن آپ نے لوگوں کے خواب بیچے ہیں، آپ نے مل مزدور کے خواب بیچے ہیں، آپ نے ایک چھابڑی والے کے خواب بیچے ہیں. راجہ ریاض صاحب آپ نے ایک ریڑی والے کے خواب بیچے ہیں. آپ ریزائن کر کے آتے، آپ کا حق ہے کہ آپ جس پارٹی میں جائیں آپ جائیں، لیکن آپ نے اس عہدے کو استعمال کیا ہے. آپ نے اپوزیشن لیڈر رہ کے عوام کے حق حکمرانی کی بات نہیں کی. راجہ ریاض صاحب اگر لوگ آج 332-33 روپے میں پیٹرول لے رہے ہیں تو اس کی ذمہ داری آپ پر بھی عائد ہوتی ہے. راجہ ریاض صاحب اگر آج لوگوں کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں ہیں، کھانے کو روٹی نہیں ہے، بچے کو دوائی دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، بچے کی سکول فیس کے پیسے نہیں ہیں، یونیفارم کے پیسے نہیں ہیں، لوگ آج خودکشی پر مجبور ہیں، تو راجہ ریاض صاحب ایک دن آپ کا دامن یہ لوگ پکڑیں گے کہ ہم نے آپ کو ووٹ دیا تھا، ہم نے آپ کو اپنا لیڈر منتخب کیا تھا کہ جائیں جو عوامی ایوان ہے جہاں پر اللہ کے بعد سب سے زیادہ انسانوں کی آواز سنی جاتی ہے، وہاں پر جا کر ہماری آواز بلند کریں. وہاں پر آپ نے ان لوگوں کے خواب بیچ دیے. راجہ ریاض صاحب کتنے میں بیچے ہیں؟ کیا کریں گے اتنے پیسے کا؟ کیا اگلے الیکشن میں آپ پھر ایم این اے بننا چاہتے ہیں؟ زندگی کا تو علم ہی نہیں ہے. کیا گھاٹے کا سودا کر رہے ہیں. میں اس موقع پر مولا علی علیہ السلام کا ایک کوٹ جو ہے وہ کال کوٹ کرنا چاہتا ہوں. مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اے انسان اپنی عظمت کو پہچان، خدا نے تمہیں اشرف المخلوقات بنایا ہے. جب بھی تمہیں خود کو بیچنے کی ضرورت پڑے تو کم سے کم قیمت اپنی جنت لگانا، جنت سے کم پر خود کو نہ بیچنا. راجہ ریاض صاحب آپ فیصلہ کریں، آپ نے جنت کمائی ہے یا کچھ اور. فیصلہ آپ کا ضمیر فیصلہ کرے گا جو آپ نے کیا ہے یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. اس سیڑھی تک پہنچنے کے لیے کتنے لوگوں کے خوابوں کو چکنا چور کر کے، کتنے لوگوں کی امیدوں کو مسل کر آپ یہاں تک پہنچے ہیں. یہ منزل آپ کی ہے یا نہیں؟ اگر آپ نے آصف زرداری کے ساتھ وفا نہیں کی، اگر آپ نے عمران خان کے ساتھ وفا نہیں کی، تو راجہ ریاض صاحب یہ لکھ لیں، اور میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف صاحب بھی لکھ لیں، راجہ ریاض آپ سے بھی وفا نہیں کریں گے. کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ سوٹی پر باندھ کر زمین میں دبو دو،
100 साल बाद भी निकालोगी तो वैसे ही निकलेगी। खमीर में प्रॉब्लम है, देखिए आपको भी एक दिन धोखा ही मिलेगा। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन दबाएं ताकि अंदर जो भी हमारी वीडियो आए तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़।